पहली तारीख से पहले ही पेट्रोल की कीमतों में बेपनाह इजाफा। महंगाई के सताए अवाम पर बिजली गिरा दी गई। एक ही झटके में पेट्रोल की सेंचुरी हो गई। 25 रुपए इजाफे के बाद पेट्रोल 100 रुपए फी लीटर मिलने लगा। डीजल 21 रुपए इजाफे के बाद 101 रुपए पर आ गया। मिट्टी के तेल में 23 रुपए इजाफा, नई कीमत 59 रुपए फी लीटर मुकर्रर हो गई। लाइट डीजल ऑयल 17 रुपए इजाफे के बाद 55 रुपए का हो गया। कई शहरों में पेट्रोल महंगा होते ही कई रोज से बंद पेट्रोल पंप्स भी खुल गए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर शहरी बिलबिला उठे। वफाकी वजीर उमर अयूब कहते हैं पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें अब भी बड़े सगीर में सबसे कम है। शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम कीमतों में 33% इजाफा चीनी स्कैंडल पार्ट 2 करार दे दिया। कहा चीनी के बाद पेट्रोल माफिया जीत गया, अवाम हार गए। पेट्रोलियम कीमतों में तारीखी इजाफे का बम फेंक दिया गया। मईशत तबाह, तरक्की की शरह सिफर, बेरोजगारी और बीमारी, ये है नया पाकिस्तान। अपोजिशन लीडर का पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा वापस लेने का मुतालबा। कीमतों में इजाफे के खिलाफ नून लीग का आज पार्लियामान में एहतजाज का ऐलान। पेट्रोल सस्ता होने से कुछ सस्ता नहीं हुआ था, अब महंगा होने से महंगाई जरूर होगी। यही नया पाकिस्तान है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का तबसरा। कहा इमरान खान ने पेट्रोल सस्ता करके जखीरा करवाया और फिर महंगा करके माफिया को फायदा पहुंचाया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक बोले माफिया को लगाम डालने का नारा लगाने वाले माफिया के सामने बेबस हो गए। पेट्रोलियम कीमतों में चंद दिन का रिलीफ सूद समेत वापस लिया जाएगा। अवामी नेशनल पार्टी के जाहिद खान बोले पेट्रोल की कीमतों में इजाफे का फैसला माफिया के सामने घुटने टेकने के मुतरादिफ है। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कोरोना ने आलमी मईशतों को मुतासिर किया। बैनुल अक़वामी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ऐसा इजाफा नहीं देखा। इसी वजह से कीमतों में नजरसानी करना पड़ी, लेकिन खित्ते के दीगर ममालिक की निस्बत पाकिस्तान में कम इजाफा हुआ। अवाम की फलाह पहली तरजीह है, इन्हें रिलीफ देने की कोशिश करते रहेंगे। के इलेक्ट्रिक के डियर कस्टमर्स बिजली की आंख मिचोली से बेजार। कई इलाकों में एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। के इलेक्ट्रिक के आज से सूरत हाल में बेहतरी के दावे धरे के धरे रह गए। वजारत तवानाई का कहना है कि के इलेक्ट्रिक को मजीद 500 मेगावाट दे सकते हैं, लेकिन उनका सिस्टम इजाफी बिजली उठाने के काबिल ही नहीं। कराची में आज से लोड शेडिंग में कमी आ जाएगी। कल से बिजली की फराहमी मामूल पर आ जाएगी। के इलेक्ट्रिक के चीफ एग्जीक्यूटिव मोनिस अलवी का प्रोग्राम आज हाजिब खानजादा के साथ में दावा। कहा तेल की दरामद में कमी की वजह से मुश्किलात आई। गैस और फर्नेस ऑयल मतलूबा मिकदार में मिल जाए तो बिजली की कमी नहीं होगी। वजारत हवाबाजी ने मुश्तबा लाइसेंस के हामिल 262 पायलट्स की फहरिस्त जारी कर दी। PIA के 141, एयर ब्लू के 9 और सीरीन एयर के 10 पायलट्स शामिल। तर्जुमान PIA के मुताबिक PIA ने फौरी तौर पर अपने तमाम 141 पायलट्स ग्राउंड कर दिए। फहरिस्त में पालपा के सीनियर ओहदेदारान बशमूल तर्जुमान पालपा कैप्टन कासिम कादिर भी शामिल। CEO PIA एयर मार्शल अरशद मलिक ने वजारत हवाबाजी को आगाह कर दिया। पाकिस्तान में 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 3138 केसेस सामने आ गए। मुल्क में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 1,99,000 तक जा पहुंची। कोरोना से एक दिन में 74 अफराद इंतकाल कर गए। अमवात की मजमूई तादाद 4035 हो गई। गुज़श्ता रोज 21,033 कोरोना टेस्ट किए गए। मुल्क में कोरोना के 86,906 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। कोरोना केसेस में इजाफा। पेशावर के इलाके हयाताबाद फेज 4 में स्मार्ट लॉकडाउन शुरू। इलाके में खाने पीने, दवाओं और इमरजेंसी सर्विस की दुकानें खुली रहेंगी। डिप्टी कमिश्नर की शहरियों को SOPs पर अमल दरामद करने की हिदायत।
وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں پاکستان 29 جون کو کرتارپور راہداری کھولنے کو تیار ہے. پاکستان نے یہ فیصلہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کی برسی کے موقع پر کیا ہے. فیصلے سے بھارت کو آگاہ کر دیا گیا ہے. وزیر اعظم عمران خان کا 5 اگست تک دوبارہ ملکی اور عالمی سطح پر مسئلہ کشمیر اٹھانے کا اعلان. مظفر آباد میں احساس کیش پروگرام کی تقریب سے خطاب میں کہا کہ ایک صاحب کے آزادی مارچ سے کشمیر کاز کو نقصان پہنچا. مودی ہندوستان کو تباہ کر رہا ہے. بھارت مقبوضہ کشمیر میں خوف اور دہشت پھیلا کر ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے. بھارت اپنی اس کوشش سے کشمیریوں کو ڈرا نہیں سکتا. روسی فوج کے انٹیلیجنس یونٹ نے امریکی اور اتحادی فوج پر حملوں کے لیے افغان جنگجوؤں کو انعامی رقوم دی تھیں. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کا امریکی انٹیلیجنس ذرائع سے دعویٰ. کہا انعامی رقوم کی پیشکش گزشتہ سال کی گئی. وائٹ ہاؤس کا تبصرے سے انکار. صدر ٹرمپ کو آگاہ کر دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی کی ملاقات. دونوں رہنماؤں کا مل کر عوام کی خدمت کے عزم کا اعادہ. عثمان بزدار نے کہا کہ قاف لیگ ہماری اتحادی ہے, ساتھ لے کر چل رہے ہیں. پرویز الہی بولے اکٹھے تھے, اکٹھے ہیں اور اکٹھے ہی رہیں گے. عوام کو ریلیف دینے کے مشن میں کسی کو رکاوٹ نہیں ڈالنے دیں گے. سابق امیر جماعت اسلامی سید منور حسن کی نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر عیدگاہ گراؤنڈ ناظم آباد میں ادا کی جائے گی. نماز جنازہ امیر جماعت اسلامی سراج الحق پڑھائیں گے. منور حسن طویل علالت کے بعد گزشتہ روز کراچی میں انتقال کر گئے تھے. ان کی عمر 79 برس تھی. منور حسن 2009 سے 2014 تک جماعت اسلامی کے امیر رہے. صدر مملکت عارف الوی, وزیر اعظم عمران خان, شہباز شریف, وزیر اطلاعات شبلی فراز, گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ, وزیر اعلیٰ پنجاب, صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان, چوہدری شجاعت حسین اور مونس الہی سمیت کئی سیاسی, سماجی اور مذہبی شخصیات کا سابق امیر جماعت اسلامی کے انتقال پر اظہار افسوس. اسلام آباد کی عدالت نے امریکی شہری سنتھیا ڈی ریچی کی رحمان ملک کے خلاف مقدمہ درج کرانے کی درخواست پر پولیس کو جواب داخل کرانے کے لیے دوبارہ نوٹس جاری کر دیا. رحمان ملک کے وکیل نے بھی وکالت نامہ جمع کرا دیا. پہلے بغیر مقدمے گرفتار کیا, پھر بے بنیاد ریفرنس دائر کر دیا. نیب نے جنگ گروپ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کے خلاف نجی جائیداد کی خریداری کے معاملے پر ریفرنس دائر کر دیا. میاں نواز شریف بطور وزیر اعلیٰ پنجاب ریفرنس میں نامزد. سابق ڈی جی ایل ڈی اے ہمایوں فیض اور میاں بشیر احمد کو بھی ریفرنس میں نامزد کیا گیا. نیب عدالت 29 جون کو ابتدائی سماعت کرے گی. احتساب عدالت کے ایڈمن جج نے فاضل جج اسد علی کو سماعت کا اختیار دے دیا. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 106 روز سے قید میں. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری, روزنامہ جنگ, دی نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج.